تو आज के इस ताज़ियती रेफरेंस के हवाले से मुनक्किदा अपने जो शोदा वकला बरादरान हैं, हमारे दोस्त भाई अजीज़, हमारे माशरे की जो कानून और आइन की बालादस्ती की बात करने वाली रीढ़ की हड्डी की हैसियत रखने वाले उन शहीद वकला को दिल की अथा गहराइयों से खराज तहसीन पेश करता हूँ, खराज अकीदत पेश करता हूँ। उनकी इस कुर्बानी पर मैं ये नहीं समझता कि वो अब में मौजूद नहीं हैं। उन्होंने इस माशरे में आइन और कानून की बालादस्ती के लिए जो जद्दोजहद की, जो मेहनत, जो यहाँ पर तकलीफ और मुश्किलात से वो गुजरे, वो सब कुछ अभी तक हमारे माशरे में, हमारे माहौल में, हमारे दिल में और हमारे दिमाग में जिंदा हैं। मैं खराज तहसीन पेश करता हूँ सबसे पहले शहीद बाज़ मोहम्मद काकड़ फाउंडेशन के मोहतरम अपने भाई लाल मोहम्मद काकड़ साहब को, अखुनज़ादा साहब को, उनके टीम के मेंबरान को, काकड़ साहब की बिलखुसूस फैमिली के मेंबरान को, कि उन्होंने शोदा के मिशन को, सिर्फ शहीद बाज़ मोहम्मद के मिशन को नहीं बल्कि शोदा के मिशन को जिस खूबसूरती के साथ, जिस वकार के साथ, जिस वजह के साथ बलूचिस्तान में अभी तक जिंदा रखा है, वो दादे तहसीन के मुस्तहिक हैं। आज तो ये होना चाहिए था, आपको ये नज़र आ रहा है, मेरे ख्याल 4 लाइनें हैं। आप में से कितने लोगों को पता है कितने शोदा हैं? ये सिर्फ 64 शोदा नहीं हैं बलूचिस्तान के, ये बलूचिस्तान के 3200 साल हैं। आप अगर इनको गहराई से, बीनाई से, दिल से, दिमाग से और हकीकत से अगर आप देख रहे हैं तो देख लेंगे बलूचिस्तान के 3200 साल हैं। इनमें से हर शख्स की जिंदगी 50 से 55 साल, 50 साल एवरेज लगा लें। इनमें ऐसा भी शहजादे थे, इनमें ऐसे काबिल और तजुर्बाकार वकला थे जो बलूचिस्तान का सरमाया थे। ये कोई आम लोग नहीं थे। ये इनका 50 साल हर किसी की एवरेज उम्र लगा लें, 64 पे इसको ज़रब दे दें, आपको निकल आएगा कि बलूचिस्तान के 3200 साल बलूचिस्तान से छीने गए हैं। अगर एक बाज़ मोहम्मद काकड़ ले जाते, शायद हम लाल मोहम्मद काकड़ को, अली अहमद काकड़ को, किसी को उसकी जगह पर तैयार कर लेते। लेकिन जब आपके माशरे से बड़े मुनज़्ज़म तरीके से आपके हज़ारों साल लूट लिए जाएं तो इसको फिर क्या कहते हैं? इसको कहते हैं मैसेकर, इसको कहते हैं जेनोसाइड, इसको कहते हैं वाइप आउट। मेरे दोस्त लतीफ कोसो साहब बैठे हुए मेरे साथ, हमने वक्त गुजारा है सियासत की। मैं ममनून मशकूर हूँ, आज बैठे हैं। मैंने पंडाल में बैठे सब लोगों का नाम इसलिए नहीं लिया कि वक्त की कमी है। पंजाब के, खैबर पख्तूनख्वा के, सिंध के और इस्लामाबाद के जितने वकला का तहे दिल से मशकूर हूँ। और हम माजरत ख्वाह हैं कि ये सिविल सोसाइटी की तरफ से, शहीद बाज़ मोहम्मद काकड़ के और उनके फाउंडेशन की तरफ से ये प्रोग्राम है। हम बलूचिस्तान के लोग बड़े बदकिस्मत हैं। आज ये 3200 साल के हवाले से आज जो बलूचिस्तान का योम शोदा है, ये शोदा सिविल हॉस्पिटल नहीं है, ये शोदाए आहीन और कानून है। इनको शोदाए पाकिस्तान का दर्जा मिलना चाहिए था। आज ये प्रोग्राम जो है हुकूमत पाकिस्तान, हुकूमत बलूचिस्तान या आईन और कानून की बालादस्ती करने वाले कम से कम हमारे लॉ एंड जस्टिस और पार्लियामेंट्री अफेयर्स के इदारे आज ये प्रोग्राम करते, आज भी लाल मोहम्मद काकड़ और उसके दोस्तों ने जो है ये बोझ अपने कंधों पर पता नहीं कैसे उठाया है। खुदा बेहतर जानता है। उधार किया होगा, कर्ज किया होगा, चीजें बेची होंगी। बलोच आदमी है, पश्तून आदमी है, हम लोग सारे बाइज्जत, हम अपनी हैसियत एक दूसरे की जानते हैं। हम में से कितने में किसी में भी इतनी ताकत और इस्तिताअत नहीं है कि एक फाउंडेशन कंटिन्यूसली चलाए, एक लाइब्रेरी जो है तसलसल के साथ चलाए और तसलसल के साथ सेमिनार करे, तसलसल के साथ लोगों को शऊर और आगाही दे। ये आहीन के तहत, आहीन का चैप्टर 1 बुनियादी हकूक, उसका आर्टिकल 9, कल भी असम्बली में जब मैं मलिक उबैदुल्लाह कासी साहब के शहादत के हवाले से बात कर रहा था, मैंने कहा आईन की सबसे पहली जिम्मेदारी जब शुरू होता है, लतीफ कोसो साहब और उकला साहब बैठे हैं, आप लोग सारे आईन और कानून के माहिरीन हैं, आपके सामने मुझे अदब है बड़ी बात करने में। आर्टिकल 9 चैप्टर 1 में कहता है फर्द की सलामती। आप दो लोगों को पानी, बिजली, गैस और बाकी चीजें, सड़कें, ये सारी चीजें बाद में आती हैं, लेकिन रियासत की बुनियादी जिम्मेदारी है कि आप उसको सलामती फराम करें, फर्द की सलामती फराम करें। लेकिन ये फर्द नहीं थे,
یہ آئین اور قانون کی بالادستی کی جنگ لڑنے والے سپہ سالار تھے، یہ علم بردار تھے، یہ وہ ہیں جن کے دم پر آئین اور قانون قائم تھا. یہ عام شہری نہیں تھے، یہ وہ تھے جو آپ کے آئین اور قانون کو ہر جگہ لے جا کر اس کی توجیہ، تشریح اور اس کی بالادستی کی بات کرتے تھے. ریاست کو، ان کو سب سے بڑا عظیم رتبہ جو اس ملک میں اندر ہو سکتا ہے ان کو دینا چاہیے تھا. لیکن افسوس کی بات ہے کہ آپ کبھی بھی سرکاری سطح پر، میں یہ نہیں کہتا ہوں کہ سرکاری سطح پر کسی کی اگر دن بنایا جائے تو اس کی بڑی حیثیت ہوتی ہے، لیکن زندہ قومیں، زندہ ریاستیں، مہذب ریاستیں، آئین اور قانون کی بالادستی کرنے والے اس طرح کے شہزادوں کو بلوچستان کے 3200 سال کی محنت کو جو ہے کم از کم ریکگنائز تو کرتے. کسی ایک فورم پر، اسمبلی میں، ایک قرارداد کی صورت میں. آج یہاں پر جناب والا آپ نے دیکھا ہوگا پوری دنیا میں آپ جدھر بھی جائیں جہاں پر میسیکرز ہوتے ہیں، جینوسائیڈز ہوتے ہیں، وہاں پر ان کے لیے مینار قائم کیے جاتے ہیں، یادگار قائم کیے جاتے ہیں، ان کے نام سے یونیورسٹیاں بنائی جاتی ہیں، ان کے نام سے بڑے بڑے ادارے بنائے جاتے ہیں. پوری دنیا کے لوگوں کو بلایا جاتا ہے تاکہ دیکھیں کہ اس ملک میں بھی آئین اور قانون اور کی بالادستی کے لیے لوگوں نے اپنا خون پسینہ بہایا ہے. لیکن آج افسوس کی بات ہے، یونیورسٹی ان کے نام پر قائم کرنا دور کی بات، ایک انسٹیٹیوٹ قائم کرنا دور کی بات، ایک لا کالج قائم کرنا ان کے نام پر، ان شہداء کے نام پر دور کی بات. آج تک ان کے نام پر کسی چوراہے کا مینار بھی نہیں بنایا گیا، صرف تلواریں بنائی جاتی ہیں، پتہ نہیں ٹیڑے پیڑے جو ہیں وہ اسٹیچوز کھڑے کر کے رکھ دیے جاتے ہیں. کہتا ہے یہ ہمارا جو ہے یہ دیکھ لیں آپ لوگ، اس سے خوش ہو جائیں. اور یہ ملک اور یہ بلوچستان کہ ہر چوراہے پر آئین کی، قانون کی، جمہوریت کی، انسانیت کی ہمارے پاس مینار ہیں. اگر یہ ڈسپلے کیے جاتے تو یہ دنیا کے خوبصورت جمہوری اور قانون کی بالادستی کرنے والے شہداء کا جو ہے شہر بن سکتا تھا. لیکن اس شہر میں لطیف کوسو صاحب کل نہیں جائیے گا، ورنہ ہم اپنا ماتا آپ کو کیسے دکھائیں پیشانی؟ آپ بھی تھوڑی بہت بلوچی سمجھتے ہیں. ہم آپ کو اس شہر میں بھی اپنا کوئی اچھی چیز نہیں دکھا سکتے. ہمارے یہاں نہ پرسکون قبرستان ہے، نہ ہمارے پاس پرسکون شہرستان ہے، نہ ہمارے پاس، جس طرح میں نے آپ کو کہا، یہاں پر کسی بھی شخص کو اٹھائیں. آج ہی لشکری ریسانی صاحب یہاں تقریر کر کے چلے گئے، وہ بھی ایک زندہ لاش. وہ اپنے بھائی کا رونا، بھائی کا دھونا، اپنی تکلیف مشکل آپ کو بتا رہے تھے. زندہ لاش کیا ہوتا ہے؟ اور دوسری بات یہ ہے کہ بات ہوتی ہے بلوچستان میں اس لیے دو لفظ زیادہ بول رہا ہوں آپ لوگوں کے سامنے کہ بلوچستان میں بات ہوتی ہے ریکنسیلیشن کی، بلوچستان میں بات ہوتی ہے مسلط. بلوچستان کو اصلاح کی طرف لے جانا ہے. ہم نے بلوچ اور پشتون بھائیوں کے ساتھ مسلط کرنا ہے. ہم نے بلوچوں کو جو ہے قومی دائرے میں لانا ہے، پشتونوں کو قومی دائرے میں لانا ہے. ریاست کا کون سا ادارہ؟ کیا ریکنسیلیشن صرف 4-5 ہزار نوکریوں کا نام ہوتا ہے؟ کیا ریکنسیلیشن کسی ایک ایڈوائزر کو قائم کرنے کا نام ہوتا ہے؟ ریکنسیلیشن ہوتا ہے کہ جن گھروں کے سے ماہیں، بہنیں، بیوی، بیٹیاں، جہاں پر بیوہ ہوئی ہماری عورتیں، جہاں پر بے آسرا ہونے والی جو بچیاں ہیں، ان کے گھر میں یا ان کے ماؤں کے پاس کون گیا؟ ان کے پاس آج تک ریاست کے ستونوں میں سے کون سا بڑا شخص گیا ہے ان کے گھروں میں ان کے آنسو پہنچنے کے لیے؟ آپ کو ریکنسیلیشن شروع کرنا ہوتا ہے کہ معاشرے کے سب سے زیادہ زخمی گھروں سے، اور بلوچستان کا ہر گھر زخمی ہے. بلوچستان کے اس 15-20 سال میں یہ اگست کا مہینہ اگر ہم گنوانا شروع کر دیں، یہ تو لال جان کی، لال محمد صاحب کی، ان کے دوستوں کی مہربانی ہے. انہوں نے یہ پروگرام منعقد کیا، یہ تعزیتی ریفرنس. میں یہاں دیکھ رہا ہوں خران سے لے کر پورے بلوچستان سے باہر کے کولیگز بیٹھے ہوئے ہیں، وکلا صاحبان بیٹھے ہوئے ہیں. یہ ایک مجمع ہے. لشکری صاحب نے بڑی اچھی بات کی